अस्सलाम वालेकुम वीबस क्या हाल है। उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। तो मेरी बहुत बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब है, जिसकी वजह से मेरे व्लॉग दो जो छोटे चैनल हैं उन पे भी नहीं आ रहे। इस पे भी मैं अभी वीडियो डाल रही हूँ। मुझसे कोई काम घर का नहीं हो रहा, कुछ भी नहीं हो रहा। सुबह जिधर मैं पहले जाती थी ना, उधर ही मैं अपनी दोस्त को बोल के आई हूँ कि घर आना और काम करके जाना। मुझसे काम नहीं हो रहा। आपको पता है कि कराची से भी मैं धोने वाले कपड़े लेके आई हूँ, और लाहौर में भी बारिशें काफ़ी हो रही थी, उधर भी कपड़े नहीं धोए। जितना मेरा ब्रीकेस था सारा इस्तेमाल हो गया। अभी पहनने वाले भी जो है ना, अभी हम पहन रहे हैं तो थोड़े से कपड़े पीछे बचे हैं पहनने वाले भी। तो बारिश आज भी बहुत ज़्यादा, काले बादल आए हुए, बहुत बारिश होगी आज भी। और सारा दिन मौसम ऐसा रहा है जिसकी वजह से मैं कहीं भी बाहर नहीं जा सकी। और अब्बू को हॉस्पिटल लेके गए हुए हैं सुबह से, और बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि आपने तो वहाँ पे घूमना था, फिरना था। जी मैंने कराची से वो जो है क्या उसको बोलते हैं तारक रोड, वहाँ से मैंने इतनी महंगी शॉपिंग की। इसीलिए मैंने की थी कि मेरा प्लान था कि मैंने मरी जाना है और लाहौर में मैंने घूमना फिरना है। इसी वजह से मैंने इतनी शॉपिंग की थी। मैंने अपने जोगर भी लिए हैं। वो सारी शॉपिंग जो कराची से की है वो आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। इस वजह से नहीं हम जा सके कि हमारे अब्बू की तबीयत ठीक नहीं थी, जिसकी वजह से हमें वहाँ से इमरजेंसी निकलना पड़ा। और वो वीडियो मैं लास्ट में लगा रही हूँ, आप लोगों ने देखना है कि अंधेरे में हम निकले और दिन हो गया था यहाँ पे आते आते। ठीक है, तो आप लोग प्लीज़ कमेंट्स जो भी है सोच समझ के किया करें। जो दिल में आता है आप वही बोल देते हैं। जब तक आप हकीकत को नहीं देख लेते तब तक आपको समझ नहीं आती। और एक और बात मैं कहूँगी कि हाँ, मुझे अपने माँ बाप की ज़िंदगी, माँ बाप की इज़्ज़त ज़्यादा प्यारी है। ठीक है, मेरा जो प्लान था ना, जो मेरा टारगेट था, वो मेरा टारगेट पूरा नहीं हुआ। मैं वापस आ गई, कोई नहीं, ज़िंदगी रही तो फिर चले जाएंगे। माँ बाप की ज़िंदगी से तो बढ़ के कुछ नहीं ना। चले जी, बात हो रही थी कि मैंने जो वीडियोस वगैरह इन पे बनानी छोड़ी इसलिए कि जब माँ बाप आके तो पाँव बांध देता है ना, मुंह बांध देता है, फिर इंसान ना इधर का रहता है ना उधर का रहता है। ठीक है, मुझ पे बीती है, मुझे पता है। खैर जो भी है, मेरी अम्मी और अब्बू ने सारी बातों पे मट्टी डलवाई है कि इस बात को यहीं पे ख़त्म करो। ठीक है, लेकिन कुछ लोग टाँच लगाने से बाज नहीं आ रहे। तो जब मैं सबको एक लाइन में लगा के खड़ा करूँगी ना, फिर समझ आएगी कि हाँ एमन सही कहती थी। जब तक आप बोलते रहे एमन को ऐसा हो गया, एमन को वैसा हो गया, जब मैंने बोलना शुरू किया तो साथ ही आपको मिर्चें लग गई, लूज़ मोशन ही लग गए। मिर्चें तो दूर की बात है, लूज़ मोशन ही लग गए। मैं अभी मरी नहीं हूँ, मैं अभी ज़िंदा हूँ, बीमार हुई हूँ, मरी नहीं हूँ। ठीक है, सब पे वाट लगाऊंगी। जो जो नज़र में आएगा ना, जो जो बात करेगा मेरे ऊपर, सबकी वाट लगाऊंगी। ये मत समझना कि डर गई है, मैं डरती किसी के बाप से भी नहीं हूँ। कहते हैं इंसान को, इंसान का जो ना दुख मार जाता है। ना कभी कोई इंसान भूखा मरा है, ना कभी कोई तकलीफ़ में मरा है। दुख मार जाते हैं अपनों के, जो अपने पोचे लगा लगा के तो फिर डसते हैं ना, वो दुख मार जाते हैं कि भाई हम तो इसको इस तरह का समझते थे। खैर जो भी, मैंने अपने खुदा के वास्ते, अपने रब के वास्ते इनको इग्नोर कर दिया है। ठीक है, और मेरी वजह से कह रहे ना कोई कुछ लोग कांटा, मेरी वजह से अगर किसी का रिज़्क रुकता है तो मैं उन लोगों पे जिक्र नहीं करूँगी। मैंने इतने सब्सक्राइबर अपने बनाए, इतने ज़्यादा, और इतने चैनल आपको पता है कि मैंने बना बना के रफ़ा दफ़ा भी किए हैं। मेरे अंदर टैलेंट है मेरे अंदर, और उसके अलावा मेरा फेस वैल्यू है। समझ आई? मैं किसी के कंधों का सहारा ले लेके नहीं चलती, किसी का भी। मिलू को प्लेट ले ले, दो काटना भाई ने भी खाना है तो एक दो जो है ना वो मिल्क शेक के लिए कटिंग करो, मिल्क शेक बना के पीते हैं। ठीक है, और ये बारिश चलें जी, बादल जो भरे पड़े थे बारिश होना शुरू हो गई है। लाहौर में भी बहुत सारी बारिशें हो रही है, मेरे शहर में भी हो रही हैं, पूरे पाकिस्तान में हो रही हैं। ठीक है जी, तो बाकी ये कि डॉक्टर ने मुझे नहाने से भी मना किया है कि आपने नहाना भी नहीं है, क्योंकि मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो गई है। हल्का सा पंखा चलाते हैं तो मुझे वो कंबनी आती हैं, कंबनी वाला बुखार है। और ये सौगात हम कराची से लेके आए जी, डेंगू बुखार की।
ٹھیک ہے، میں اپنے بچوں سے بھی دور ہوں اور اپنی فیملی سے بھی دور ہوں، اور اپنا جو بھی چمچ پلیٹ وغیرہ جو بھی ہے وہ بھی میں نے لاک کر لیا تاکہ میرے بچے میری وجہ سے بیمار نہ ہو جائے۔ ڈاکٹر نے بولا کہ آپ کو مچھر نے کاٹا ہے، ٹھیک ہے، تو ہمارے تو ادھر لاکھوں مچھر کاٹ جائے تو ہمیں پرواہ نہیں ہوتی، وہاں سے ہم یہ سوغات لے کے آئے کراچی سے، ٹھیک ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھنا، دعاؤں میں یاد رکھنا میرے لیے، جتنے نہیں اس کو ویسی کٹنگ کرو، جتنے لوگ مجھے چاہتے ہیں میرے لیے بہت ساری دعائیں کریں تاکہ میں اچھے اچھے سے ولاگ لے کے آؤں۔ ابھی تو میں ادھر سے پاؤں ادھر تک نہیں کر سکتی۔ آج میرے ابو کو لے کے گئے ہوئے ہاسپٹل ساہیوال، جدھر وہ جاتے ہیں، دعا کریں کہ وہ صحت یاب ہو کے گھر آئیں، اور آج ان کو داخل کروانا تھا تو امی اور بھائی اور چھوٹا بھائی لے کے گئے ہوئے، تو اگر میں ٹھیک ہوتی تو میں نے جانا تھا، میں ٹھیک نہیں ہوں، میں تو اپنا آپ نہیں سنبھال سکتی، اور صبح سے آپ یقین کریں کہ مجھ سے صرف ایک بریڈ کھایا گیا ہے، یہ میرا پورا گلا جو ہے نا جکڑا گیا ہے بخار کے ساتھ، مجھ سے کوئی چیز نہیں کھائی جا رہی، فروٹ وغیرہ لے کے آئی ہوں اور وہ اتنا کھایا ہی نہیں جا رہا، کسی چیز کو بھی من نہیں کر رہا، تو ہلکا پھلکا جوس وغیرہ پی رہی ہوں۔ بس آپ لوگوں نے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے کہ میں جلدی جلدی سے ٹھیک ہو جاؤں اور اپنے بچوں کو سنبھالوں، اپنے گھر کو سنبھالوں۔ پھر بھی میں نے اتنی تکلیف میں پھر بھی میں نے آ کے جتنے استعمال کرنے والے برتن وہ دھوئے، اپنی فریج واش کی، اس کے علاوہ میں نے یہ سارا سسٹم کیا ہے، اپنے بیڈ شیٹ کی چادریں، پیٹی شیٹی کی ساری گھر کو سارا نیٹ کلین کیا ہے، بیماری کی حالت میں بھی۔ تو بیمار تو میں کراچی سے آئی تھی، لاہور آ کے زیادہ بیمار ہو گئی، آپ لوگوں نے یہ بھی دیکھے میرے ولاگ کہ میں کوئی اتنا چل پھر نہیں رہی تھی، لیٹ کے ہی سب کو جواب دے رہی تھی جو میرے اوپر بات کر رہے تھے، ٹھیک ہے۔ زندگی موت میرے رب کے ہاتھ میں، اگر میری زندگی اتنی ہے نا تو میں ہنس کے کہتی ہوں کہ میں رب کے پاس جانے سے ذرا سا بھی نہیں شرماتی، وہ مجھے لے کے جائے اپنی بارگاہ میں ذرا سا بھی نہیں شرماتی، کیونکہ میں نے آج تک کسی کے ساتھ غلط اور جاستی نہیں کی، جتنی بھی جاستی ہوئی ہیں، جتنا بھی غلط ہوا ہے آپ سب کے سامنے کہ میرے ساتھ غلط ہوا ہے، میرے ساتھ ہوتا بھی رہا ہے، مجھے اپنوں نے ڈسا ہے، ایک بار نہیں بار بار ڈسا ہے، ٹھیک ہے۔ آج جو لوگ ادھر سے بھی میرے ساتھ کھڑے نا، وہ میرا برے وقت میں انہوں نے میرا ساتھ نہیں دیا، اچھے وقت میں ہر کوئی ساتھ ہوتا ہے، برے وقت میں کوئی کسی کے ساتھ نہیں ہوتا۔ جو لوگ کہتے ہیں نا ایمن کی اتنی گندی زبان ہے، ٹھیک ہے، کچھ لوگ باتوں میں اشاروں میں باتیں کر لیتے ہیں، میں تھوڑا چڑ جاتی ہوں، میں پھر کھل کے سروس کر دیتی ہوں، ٹھیک ہے۔ ہاں، کسی نے کہا اس کا سافٹ ویئر کرے، سافٹ ویئر آپ لوگوں کا ہونے والا ہے، میرا نہیں، کیونکہ میں حق اور سچ پہ ہوں، اپنے بچوں کو پال رہی ہوں حق حلال کی کھلا کے، حرام کی نہیں کھلا کے، ٹھیک ہے۔ سافٹ ویئر ان کا کریں جو لوگ آپ کو نظر نہیں آتے، ٹھیک ہے، جو گندے ہو کے بھی کہتے ہیں کہ ہم تو پاک صاف ہیں، بالکل صاف ستھرے ہیں، رب بہتر جانتا ہے کون گندا ہے کون برا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر میں غلط ہوں تو خدا مجھے اس کی سزا دے، کم چھلکا تارو نا، اتنا زیادہ تار رہی ہے۔ باقی میری بیٹی میرا بہت خیال کر رہی ہے، بہت ساتھ دے رہی ہے، خدا سب کی بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے، ٹھیک ہے۔ جو چیز غلط نظر آئے گی اس کو تو غلط بولیں گے نا، کہ غلط کو بھی اچھا بولیں۔ آپ لوگ مجھے بتا دیں، پہلے آپ کہہ رہے تھے ایمن کو ایسا نہیں کیا، ایمن کو ویسا نہیں، جب ایمن نے اپنے منہ سے بتایا تو پھر ہو ادھر بھی آگ لگ گئی جدھر کبھی سوچا بھی نہیں تھا، ٹھیک ہے، کیونکہ سچ ہمیشہ کڑوا ہوتا ہے۔ مل گیا ایک ہی کٹنگ کرنا، بس ایک رکھ دو بیٹا، صبح ناشتے میں ملک شیک بنا لیں گے، کیونکہ روٹی وغیرہ آٹا وغیرہ تو میں گوندھ نہیں سکتی، میرے ہاتھ درد کرتے ہیں، بہت درد کرتے ہیں۔ میڈیسن وغیرہ صبح لے کے آئیں گے، ختم ہو گئی ہیں، تو آپ لوگوں نے میرے لیے بہت ساری دعائیں کرنی ہیں۔ لاسٹ میں کہہ رہی ہوں کہ خدا کا اتنا شکر ہے کہ تھوڑی بہت آواز تو نکلی، میری تو آواز بھی بند ہو گئی تھی، ٹھیک ہے۔ تو میرا کاکا دیکھیں جی، کاکا گھر آ کے بہت خوش ہیں اور کہہ رہے مما جلدی سے ٹھیک ہو جائے، آپ ہمیں کھانا بنا کے دیں، ہم آپ کے ہاتھ کے کھانے کے لیے ترس گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو کوشش کروں گی میں بھی کہ میں ان کو کھانا شانا بنا کے دوں،
کیونکہ میرے جو ہاتھ ہے نا، ہاتھ اور ٹانگوں کی جو جان ہے وہ ختم ہو گئی ہے. ٹھیک ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھنا، دعاؤں میں یاد رکھنا. اللہ حافظ.